अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पाकिस्तान की सियासत में तो हमेशा हलचल मची रहती है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपने 2 साल मुकम्मल कर चुकी है। जून में बजट पास होने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी असम्बली में जो तकरीर की थी अपोजिशन की गैर मौजूदगी में, उससे ये लग रहा था कि शायद उनके रवैये में कुछ नरमी आई है, लेकिन अगस्त के अंदर हमने देखा है कि वो ज़्यादा ही एग्रेसिव हो गए हैं। अब जो है वो साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के लिए वफाकी काबीना ने न सिर्फ उसकी मंजूरी दे दी है, बल्कि पंजाब हुकूमत को भी कहा गया है कि वो इस सिलसिले में मज़ीद पेशरफ्त करे। और जो वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी, शिबली फराज और जो दीगर कुछ वज़रा हैं, उनकी तरफ से इस सिलसिले में बयानात का सिलसिला शुरू हो चुका है, जबकि वफाकी काबीना की जानिब से एक तहरीरी तौर पर जो है वो एलामिया भी जारी किया गया, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से बहुत सारी बातें कही गई थी और इस अज़म का इआदा किया गया कि हर सूरत में साबिक वज़ीर आज़म को वतन वापस लाया जाएगा। आज हम बात करेंगे, मैं आपके साथ एक स्टोरी शेयर करूंगा। उसमें मैं आपको ये बताता चलूं कि हुआ ये है कि खुद अपोजिशन तकसीम हो गई है। अपोजिशन की 2 बड़ी जमातें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक तरफ हैं, जबकि मौलाना फजल रहमान की JUIF और उसके सिवा जो मज़ीद 9 छोटी जमातें जिनको हम कह सकते हैं, जो मरकज़ी सतह पर जो 2 बड़ी जमातें उनकी जिस तरह नुमाइंदगी उस तरह तो नहीं, लेकिन वो एग्जिस्ट करती हैं पाकिस्तान के पॉलिटिकल मंजरनामे में। हुआ ये है कि गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और JUI के दरमियान ये जो बेयकीनी है, या आप समझें कि बेएतमादी है, वो उसकी खलीज मज़ीद बढ़ती जा रही है। अब हुआ ये है कि मियाँ शहबाज शरीफ के ऊपर मौलाना फजल रहमान एतबार करने के लिए तैयार नहीं है, और इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मियाँ शहबाज शरीफ के ऊपर एतबार करने के लिए तैयार नहीं है, जबकि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो इन दोनों जमातों पर एतबार करने के लिए तैयार नहीं है। और ये ऐसा क्यों है, आज हम इस पर बात करेंगे। लेकिन मैं आज आपको एक जो है वो स्टोरी ये भी आपको बताऊं कि हाल ही में साबिक वज़ीर आला पंजाब और मुस्लिम लीग नून के सदर मियाँ शहबाज शरीफ की साबिक अपना JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई। हमारे ज़राए के मुताबिक ये मुलाकात 3 रोज़ पहले तय हुई थी, और उस सिलसिले में एक रोज़ पहले ये तय हुआ था कि साबिक वज़ीर आला शहबाज शरीफ मौलाना फजल रहमान से दूसरे रोज़ 11 बजे मुलाकात करेंगे। ये तय हो गया। अब हुआ ये है कि हमारे ज़राए बताते हैं कि मौलाना फजल रहमान से उस दिन, जिस दिन 11 बजे 11:30 बजे करीब शहबाज शरीफ उनकी रिहाइश गाह एम्बेसी रोड पर इस्लामाबाद में मुलाकात करने आए, तो उससे तकरीबन 2.5 घंटे पहले मुस्लिम लीग नून के एक ऐसे रहनुमा जिनका कौमी मंजरनामे में कोई ज़्यादा चर्चा तो नहीं होता, लेकिन वो मियाँ नवाज़ शरीफ के बिल्कुल करीबी तौर पर जाने जाते हैं। मैं उनका पर्देदारी के हिसाब से मैं उनका नाम लेना तो नहीं चाह रहा। वो मौलाना फजल रहमान से सुबह उनकी रिहाइशगाह आए, मिले, नाश्ता भी उनके साथ किया। हमारे ज़राए बताते हैं कि वो मियाँ नवाज़ शरीफ का पैगाम लेकर मौलाना साहब के पास आए थे। अब हुआ ये था कि कुछ दिनों पहले आपको याद होगा कि एक ख़बर जारी कराई गई जिसमें कहा गया था कि मौलाना फजल रहमान के साथ मियाँ नवाज़ शरीफ ने रब्ता किया था, और उससे पहले उनकी साहबजादी मरीम नवाज़ जब नैब दफ्तर पहुंची थी, वहाँ पथराव की सूरत पैदा हुई। वहाँ मरीम नवाज़ ने मीडिया से बात की और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये जो दोनों अहम वाक़यात थे, उसके बाद हुकूमत का जो गुस्सा था वो ज़्यादा बढ़ा, और उनको ऐसा लगा कि मियाँ नवाज़ शरीफ और उनकी साहबजादी मरीम नवाज़ जो हैं वो बाकायदा सियासत में सरगर्म होने जा रहे हैं। ज़ाहिर बात है कि हुकूमत के लिए ये बड़ी परेशानी का मामला भी था, क्योंकि एक बहुत उनके नैरेटिव, मियाँ नवाज़ शरीफ के नैरेटिव के हामी नून लीग के एक बहुत बड़े वर्करों की तादाद पंजाब में पाई जाती है, जो मियाँ शहबाज शरीफ की पॉलिसीज़ को भी अच्छा नहीं समझते, और जो
میاں شہباز شریف کے ہم نوا ہیں ان کو بھی اچھا نہیں سمجھتے، لیکن میاں شہباز شریف اور ان کے جو ہم نوا ہیں ان کا ایک موقف یہ ہے کہ ہم کیا مریم نواز کے پیچھے چلیں. یہی سبب تھا کہ چودھری نثار صاحب بھی ان کو چھوڑ کر چلے گئے، اور اب جو ہیں مختلف لوگ ہیں جو ہمیں شہباز شریف کے آس پاس نظر آتے ہیں، تھوڑے بہت فرق کے ساتھ ہمیں ان کا بھی موقف یہی نظر آتا ہے. یہی سبب تھا کہ شہباز شریف صاحب اپنی جو لائن ہے وہ ایک الگ رکھنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل ملا کر اس ملک پر حکمرانی کی جائے، تاکہ لوگوں کی بھی خدمت کی جائے، اپنی بھی خدمت کی جائے، اور اس طرح سے کام چلایا جائے. لیکن میاں نواز شریف اور جو ہیں مریم نواز صاحبہ اس طرح نہیں کرنا چاہتی. یہی سبب تھا کہ ہمیں ذرائع بتاتے ہیں، ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ جب مولانا فضل الرحمان سے میاں نواز شریف کے وہ قریبی آدمی جب ملنے آئے تو انہیں یہ کہا گیا کہ آج شہباز شریف صاحب آپ کے پاس ملنے آ رہے ہیں، تو برائے مہربانی وہ جو بھی باتیں کہیں ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیجیے گا. ہم جو ہیں وہ آپس میں طے کریں گے کہ کس طرح تحریک چلانی ہے. یہ تو ایک بات تھی. اب سوال یہ ہے کہ کیا مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف کے درمیان اس طرح کی کوئی سیٹ اپ بن سکتا ہے کہ میاں شہباز شریف اور مسلم لیگ نون کے کارکنان اگر کوئی تحریک چلائی جاتی ہے تو مولانا کی یا دیگر جو بڑی جماعتیں ان کی قیادت میں یہ ساری جو سیاسی قیادت ہے وہ اپنے کارکنان کو ساتھ لے کر اس حکومت کے خلاف سڑکوں پر آئے. ظاہر ہے اب کووڈ کی بھی وہ صورتحال نہیں رہی، زندگی اپنی معمولات کی طرف نہ صرف بڑھ رہی ہے بلکہ میرا خیال ہے کہ مکمل طور پر اپنی جو ہے وہ ڈگر پر بھی آ گئی ہے. تو اس ساری صورتحال میں جو ایک سوال ہے وہ تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب میاں نواز شریف ملک سے باہر ہیں. ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ انہوں نے مولانا کو اس بات کا یقین دلایا کہ جس نیریٹو پر وہ پہلے دن تھے آج بھی وہ اسی پر قائم ہیں. جبکہ مولانا صاحب جو ہیں وہ چھوٹی جماعتوں کی اے پی سی بھی کرنے جا رہے ہیں، اور اس سلسلے میں ہمیں ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ مولانا ان تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر یہ ایک طے کریں گے کہ یہ دو بڑی جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ مل کر ایک جو ہے وہ بالکل لائن کھینچ کر ان کے ساتھ بات کی جائے. ایشو یہ ہے کہ آزادی مارچ پر جب مولانا آزادی مارچ لے کر آئے تھے تو ان جماعتوں نے کہا کہ ہم نے تو مولانا کو کہا تھا کہ کچھ دن صبر کر جائیں، مارچ میں جو ہے وہ آپ آئیں تاکہ صحیح طریقے سے حکومت کے خلاف تحریک چلائی جا سکے. حالانکہ ہمارے ذرائع تو یہ بھی کہتے ہیں کہ مولانا تو اس بات پر بھی ان سے خفا نظر آتے ہیں کہ یہی بات تو ان کو ملک کے مقتدر اداروں سے بھی کہی گئی تھی کہ آپ اس وقت آزادی مارچ نہ کریں، مارچ تک صبر کریں. تو مولانا یہ سمجھتے ہیں ہمارے ذرائع کے مطابق کہ اگر مارچ کا جو مہینہ تھا وہ ہماری اپوزیشن کی دو بڑی جماعتوں سے کی جانب سے بھی کہا گیا کہ مارچ تک صبر کریں، اور ملک کے مقتدر اداروں کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ آپ مارچ تک صبر کریں، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اپوزیشن کی دو بڑی جماعتیں مولانا کے ساتھ نہیں بلکہ مقتدر اداروں کے ساتھ ہیں. اچھا، ابھی حال ہی میں جو ایف ای ٹی کے حوالے سے اینٹی منی لانڈرنگ بل میں دوسری ترمیم کی گئی جو قومی اسمبلی سے تو پاس ہوا لیکن سینٹ سے وہ مسترد ہو گیا، اس حوالے سے بھی ہمیں ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو یہ بتایا گیا کہ جو ترامیم اپوزیشن کی اس میں شامل کی گئی وہ تو اوپر سے دونوں جماعتوں کو الگ الگ سے دی گئی تھی، اور ان کے ساتھ ہاتھ یہ ہوا کہ جب قومی اسمبلی میں انہوں نے اپنی ترامیم پیش کی تو وہ ساری ترامیم حکومت کی جانب سے ریجیکٹ کر دی گئیں، اور وہی ترامیم جو ان کو اوپر سے دی گئی تھی وہی منظور کی گئیں. اب اس ساری صورتحال میں جو سب سے اہم بات نظر آتی ہے، میاں نواز شریف یہاں ہے نہیں، مولانا فضل الرحمان شہباز شریف پر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں، اور میاں صاحب یہاں ہیں نہیں جو زمینی حقائق ان کو پورے معلوم ہوں. اس ساری صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کی جماعتوں کے درمیان نہ صرف ایک بڑی خلیج موجود ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے پاس سوائے اس کے کوئی آپشن نہیں کہ وہ نواز شریف، پیپلز پارٹی اور مولانا کے خلاف ایک محاذ کھولے اور ان کو خاموش کرانے کا کوئی طریقہ اختیار کرے. لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اپوزیشن کی جماعتیں ہمیں اکٹھی ہوتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ اس بار مولانا فضل الرحمان نے یہ سوچا ہے کہ وہ ان سے
तहरीरी गारंटी लेना चाहते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और वो कहते हैं कि ऐसा मीसाक होना चाहिए तहरीरी तौर पर जो लोगों को बताया जाए कि हम इन बुनियाद पर हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक लेकर चलेंगे और वो तहरीक हुकूमत के ख़ात्मे तक जारी रहेगी। लेकिन जो हालात हैं वो हमें बताते हैं कि जिस तरह नेब को मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से अब कानून जो तब्दील हुआ मज़ीद अख्तियारात दे दिए गए हैं, और ज़ाहिर है कि जॉइंट सेशन से ये हुकूमत कोशिश भी करेगी कि उसको मंजूर करा लिया जाए बिल को, तो नेब की ताकत मज़ीद बढ़ जाएगी और वो शिकंजा अपोजिशन की दीगर जमातों के ऊपर भी पड़ेगा, तो उनकी पोजीशन मज़ीद कमज़ोर हो जाएगी। और जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने अदालत में मियाँ नवाज शरीफ के हवाले से गारंटी दी थी, अब हुकूमत के लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि अदालत के साथ मियाँ शहबाज शरीफ ने धोखा किया, इसलिए उन्हें नाअहल भी करार दिया जाए। तो इस वक्त जो है वो हुकूमत का पलड़ा हमें बड़ा भारी नज़र आता है। अपोजिशन तकसीम है, एक दूसरे के ऊपर एतबार नहीं, और अब तो इस हद तक सूरत हाल चली गई है कि अपोजिशन की दो बड़ी जमातों के ऊपर जो बाकी छोटी जमातें हैं वो समझती हैं कि एक तो न सिर्फ ये हमारा जो है वो कंधे पर रखकर बंदूक चलाना चाहती है अपोजिशन की बड़ी जमातें, जबकि अपोजिशन की छोटी जमातें भी समझती हैं कि ये हमारे साथ नहीं बल्कि मुल्क की उन मुक़्तदर क़ुव्वतों के साथ हैं जो अपना जो प्लान है, अपना जो ड्रामा है, अपना जो खेल है वो अपने स्क्रिप्ट के ऊपर चलाना चाहती हैं, इनसे सिर्फ किरदार अदा करवाना चाहती हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें, अपने कमेंट्स का भी इज़हार करें ताकि आने वाले दिनों में हम इसको मज़ीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।